पोजीशन के लीडरशिप, कुछ मुनाफिकीन, कुछ पेड जर्नलिस्ट, वो जिस तरीके से पेश कर रहे हैं, तो मैं अब आपको फैक्ट बता रहा हूं, वो फैक्ट कि जो कोई भी चेक कर सकता है। मेरा विशाल नाम का नाम भी दे रहा हूं, हमारे लोग गैरतमंद हैं, गैरतमंद लोग भी हैं हमारे सूबे में, कुछ बुज़दिल भी हैं, उनका भी बताता हूं आपको। उसने मुझे पीछे वाले रास्ते से निकाल के सामने जो पिकेट्स बनी हुई हैं, एक पिकेट के ऊपर जाके मैं ऊपर बैठ गया। पिकेट क्या, अपना हाइड आउट बताना नहीं चाहिए, लेकिन मेरी वो नजरिए के साथियों के लिए जरूरी है, क्योंकि उनको कंफ्यूज किया जा रहा है। 4 घंटे मैं वहां पे रहा, पूरे 4 घंटे। ये घूम रहे थे, तलाशियां ले रहे थे, भाग रहे थे, पूरा इन्होंने कॉर्डन किया हुआ था। इस दौरान में मेरे पास वो बंदा दोबारा जब आया, तो उस पिकेट में मेरे साथ एक मेरा गार्ड समी नाम का वो भी था। उसमें मैंने उनसे कहा कि गाड़ियों की क्या पोजीशन है, निकलना है यहाँ से। तो उन्होंने कहा तमाम गाड़ियाँ सरकारी और आपकी जाती तोड़ी जा चुकी हैं, सारा सामान ले गए हैं, सारों के टायर फाड़ दिए हैं, कोई गाड़ी भी इस वक्त अवेलेबल नहीं है। और सारे पुलिस वाले जो है हमारे, वो सारे के सारे अंडर कस्टडी हैं इस वक्त। उन सबको इन्होंने वहाँ पे अरेस्ट करके रहमान बनाया हुआ है, इंक्लूडिंग बाई CSO, जो कि एक SSP है। अब इस हालात में मैंने उनसे कहा कि एक गाड़ी बराबर करो और उस गाड़ी को आप कहीं भेजो आगे मोनाल वाली साइड पे। तो तकरीबन इस टाइम में वो गाड़ी अरेंजमेंट टाइम है, लगभग 4 घंटे के बाद मुझे उन्होंने कहा कि गाड़ी अरेंज हो गई है, और गाड़ी अरेंज होके उसको बता दिया गया कि वो उस रूट के ऊपर आपके लिए वेट करेगी। मैंने कहा ठीक है, अगर अल्लाह ने मुझे पहुंचा दिया तो ठीक है। अब तेज बारिश शुरू थी, पूरी लाइन में ऐसे रेंजर के सारे डाले और ऐसे सारी की सारी पुलिस के डाले। मैंने उस पिकेट से जंप किया, मैं चलता हुआ ग्रीन बेल्ट पे गया, मैं इनको नजर नहीं आया। अल्लाह ने जो करना होता है वो करता है। वहां से मैं मूव होके गया, आगे जाके मैं वॉक करता हुआ जब पहुंचा पर ऊपर, अभी सुबह की रोशनी उस वक्त तक पूरी आई नहीं थी, तो वहां पर चूंकि कोई आमद थी नहीं, तो मैं हर 1-2 जो गाड़ियां सूखियां वगैरह गुजरी, तो जो भी गाड़ी गुजर रही थी मैं ऊपर से पत्थर मार रहा था कि शायद कोई भी रुक जाए तो मैं आगे बढ़ जाऊं। अब इस वक्त मेरे पास न मोबाइल है, न मेरी जेब में 1 रुपया है, एक अल्लाह की जात है, एक मैं हूं। फिर एक गाड़ी आके वहां पे जब मैंने पत्थर मारे, गाड़ी रुक गई। जब मैं उस गाड़ी के पास गया तो वो वही गाड़ी थी, साथ एक मोटरसाइकिल भी था। उस गाड़ी में ड्राइविंग कर रहा था वो मेरा ड्राइवर इफ्तिखार, मेरा ड्राइवर है CM हाउस का, वो था। और आगे मोटरसाइकिल पे आरिफ खटक जो मेरा एक गार्ड था वो था, और एक तारिक मेरा गार्ड है वो था। वो 2 मोटरसाइकिल पे थे। जब मैं गाड़ी में बैठा तो आरिफ खटक मोटरसाइकिल चलाना शुरू हो गया और तारिक आगे गाड़ी में साथ बैठ गया और हम रवाना हो गए। सर गाड़ी का जो नंबर है AA4263, सरकारी गाड़ी थी, KP हाउस इस्लामाबाद की। हम रवाना हो गए। मोटरवे पे हमने जाकर M टैग के ऊपर हिट किया, उसकी रसीद भी यहाँ पे मौजूद है। M टैग के जरिए मोटरवे पे चढ़े, मोटरवे से आगे हम जाकर फिर जब मोटरवे से उतरे तो अब ये बड़े मजे की बात है, सारे सुन लो। कुछ चीजें मैं एक्सपोज करना चाहता हूं, बताना चाहता हूं। मैं वहां से एक जिले के DPO के घर में पहुंच गया, रास्ते तो मेरे थे ही नहीं। जब मैं उसे घर पहुंच गया तो उसे घर के अंदर मैं अंदर चला गया। जब मैं चला गया वो मौजूद नहीं था, वो मौजूद नहीं था। फोन पे उसके बंदे ने मेरी बात कराई, उन्होंने हमारा नाश्ता तैयार करना शुरू कर दिया। मैंने उसे कहा कि मुझे सिक्योरिटी दो और मैंने CM हाउस जाना है पेशावर। मैं एक सूबे का चीफ मिनिस्टर अपने सूबे में हूं, लेकिन मैंने कहा किसी को पता नहीं चलना चाहिए इस बात का। तो उसने मुझे ये कहा कि मैं ये गारंटी सर नहीं दे सकता किसी को पता ना चले, क्योंकि मैं आपको जब सिक्योरिटी दूंगा, स्कॉट दूंगा, तो ये बात पता चल सकती है, तो मैं ये गारंटी नहीं दे सकता। मैंने कहा ठीक है, अगर तुम्हें गारंटी नहीं दे सकते तो लीव इट, मुझे नहीं चाहिए, मैं खुद निकल जाता हूं। ये मेरे ऑर्डर पे हुआ, उसमें कसूर उसका नहीं है, मैंने खुद ही कहा कि ना दो, क्योंकि वो कह रहा था मैं ये गारंटी नहीं दे सकता। उसके बाद मैं वहां से निकल के इस दौरान में गाड़ी ने एक पंप से तेल डलवाया, उसकी रसीद भी मौजूद है, कैमरे बहुत लगे हुए हैं। ये जितनी भी रास्ते में मैं बताऊंगा जिले आपको, उन पे बहुत सी शॉप्स होंगी, उन शॉप्स पे चेक कर सकते हैं कि कहीं बाईपास था या कहीं कहाँ था।
وہاں پہ میں جا رہا ہوں۔ اس کے بعد میں نے کوئی بریک نہیں کی، پھر میں سیدھا گیا اور میں وہاں سے بڑگرام، تورغر، شانگلہ، پھر وہاں سے سوات سے نیچے پھر آتا گیا۔ آگے کے جو میرے رسیدیں ہیں وہ میں نے ایم ٹیگ اتار دیا کہ ریکارڈ پہ نہ آئے سب کے، تو ایم ٹیگ کے علاوہ وہ رسیدیں موجود ہیں گاڑی کی جو رسیدوں پہ آئے، اور پھر مردان، نوشیرہ، چارسدہ، اور میں پشاور بند پہنچ گیا۔ اب مزے کی بات سنیں، جب رات کو مجھے یہ پتہ چلا تو صبح اٹھ کے میں نے سمجھا کہ میں اپنے ان نظریاتی دوستوں کو کلیئرٹی کروں اور ان کی کنفیوژن دور کروں، کیونکہ جو منافق انہوں کنفیوز کر رہے ہیں یہ کلیئر ہونا ضروری ہے۔ میری ذات کے لیے نہیں، میری ذات میری تنقید ہو جائے خیر ہے، لیکن عمران خان کی تحریک کے لیے ضروری ہے۔ میں فرض سمجھتا ہوں اپنا، یہ میرا فرض ہے۔ میں نے صبح اٹھ کے آج چونکہ پلان بنایا کہ میں کروں گا، تو میں نے اس ڈی پی او کو کال کیا۔ یہ بہت زبردست بات ہے، یہ آپ کو مزہ دے گی کہ یہ حالت ہے اس صوبے کی، اس وقت پاکستان میں فسائیت کی، اس وقت پاکستان کے اندر فرعونیت کی۔ میں نے اسے کہا چونکہ میں تو کہیں رکا نہیں ہوں، تو میرے پاس ایک ہی تمہارے گھر کا وہ ناشتہ، تمہارا وہ پی ایس او، تمہارا وہ کوک، جسے میں پکچر بھی نکالی۔ میں نے کہا پکچر بعد میں اپلوڈ کرنا جب میں منظر عام پہ آ جاؤں، وہ اور تم۔ تو اس نے کہا کہ سر میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میرا نام مت دینا۔ سوچو صوبے کا وزیر اعلیٰ جس کا وہ پابند ہے، جس کے وہ انڈر ہے، اس صوبے کے وزیر اعلیٰ کے اوپر کہ وہ اس کے گھر بغیر بتایا گیا، تو اسے گھر گیا، وہ ڈر رہا ہے کہ میری نوکری چلی جائے گی، میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں۔ کس سے ڈر رہا ہے وہ؟ کون ہے حاکم؟ کون کر رہا ہے حکومت؟ اور کون اس خوف تک لے گیا لوگوں کو؟ تو آپ اندازہ لگا لیں باقیوں کی کیا حالت ہوگی، باقی ماحول کیا ہے اس صوبے کے اندر۔ یہ تو میں آپ کو ایک مثال دے رہا ہوں کہ اس صوبے کی بیوروکریسی یا اس صوبے کی پولیس یا افسران کی جب یہ حالت ہے کہ اپنے صوبے کے وزیر اعلیٰ کا اپنے گھر پہ آنا، ناشتہ کرنا، اپنے صوبے کے اندر وہ بتانے سے ڈر رہا ہے کہ میرے ساتھ کچھ ہو نہ جائے، کون تمہارے ساتھ کیا کرے گا؟ عمران خان کہتا ہے نا لا الہ الا اللہ پہ یقین رکھو، یہ یقین ختم ہو رہا ہے لوگوں میں، اس حد تک کی فرعونیت ہے۔ میں سلام پیش کرتا ہوں اپنے ان ورکروں کو، اپنی اس پارٹی کے لوگوں کو کہ جو ڈٹ کے کھڑے ہیں، ڈٹ کے اپنے نظریے کے ساتھ، اپنی سوچ کے ساتھ، اور ہمارے جو ورکر گرفتار ہوئے ہیں میں ان کی فیملیوں کو پیغام دے رہا ہوں۔ پہلا کام جو میں نے یہاں پہنچ کے کیا وہ یہ کیا کہ میں نے کہا ورکروں کی لسٹیں منگواؤ، اہل ایف والوں کو رابطہ کیا، اہل ایف یہاں والوں کو بلایا، اسلام آباد پنڈی والوں سے رابطہ کیا کہ سب کی لسٹیں نکالو، ڈیٹیل نکالو، ان کی ضمانتیں شروع کر دو۔ میں ان کے گھر والوں کو پیغام دے رہا ہوں، یہ فرض سمجھ کر یہ آپ کے نہیں ہمارے بچے ہیں، یہ آپ کے بھائی نہیں ہمارے بھائی ہیں، ایک ایک کو انشاءاللہ ہم بری کرائیں گے، ان کے ساتھ جو بھی ظلم اس دوران میں ہوا ہوگا انشاءاللہ اس کا حساب دینا پڑے گا۔ اپنا میں معاف کر سکتا ہوں، کسی اور کا معاف نہیں کر سکتا۔ اور میں یہ پیغام بھی دے رہا ہوں، جناب اسپیکر یہ پیغام دے رہا ہوں ان سب کو کہ تم اس آہ سے ڈرو، تم اقتدار کے لیے یا تم کرسی کے لیے یا پیسے کے لیے یا طاقت کے لیے جو ظلم کرتے پھر رہے ہو لوگوں کے گھروں میں، جب تم غصے ہو یا پہلے غصے رہے ہو، ابھی گھس رہے ہو، ڈرا رہے ہو، دھمکا رہے ہو، مار رہے ہو، ظلم کر رہے ہو، بے پردی کر رہے ہو، ان کے دل توڑ رہے ہو، ان کی بددعائیں آپ کو اس جہان میں بھی ذلیل کریں گی۔ اس جہان میں تو آپ کا کیا انجام ہوگا اب خود اندازہ ہونا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ میں اس جہان میں بھی دکھاؤں گا، اور دکھایا ہوا ہے۔ وہ نواز شریف 3 دفعہ زیادہ بنا ہوا ہے، آج بازار میں گھوم نہیں سکتا، یہ اللہ دکھا رہا ہے۔ وہ زرداری جو اتنا پیسہ کما چکا ہے آج اس کی نسل ختم ہو چکی ہے۔